अस्सलाम वालेकुम। खास मुलाकात में आपका खैर मकदम। आज किसी और ख़ास ट्रैक पे और किसी और ख़ास शख्सियत से हम मुलाकात करने जा रहे हैं। आज जिस ट्रैक पे हम हैं ये गिरसर लेक है जो सिंथन टॉप से पड़ता है। आज ये जो हमारा ट्रैक है ये एक मखसूस एक ट्रैक है, खुसूसी ट्रैक होने वाला है, क्योंकि इस ट्रैक में हम जो हमारे साथ अभी है हिलाल अहमद बुल्ला साहब, ये अपनी 100 लेक्स जो इसने एक्सप्लोर की, हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं आज यहाँ पे। ये हमारे लिए एक फ़ख्र की बात है कि हमारे क्लब का एक बंदा 100 लेक्स एक्सप्लोर इसने किए। तो बात करेंगे बुल्ला साहब से इस जर्नी के बारे में। बुल्ला साहब आपका खैर मकदम है एक बार फिर बहुत बहुत हमारे साथ। मुख्तार साहब, तो कैसी रही ये जर्नी जो आपने ये 100 लेक्स की, कैसी थी, कैसे हर्डल्स थे इसमें, क्या क्या रहा इसमें? ये जो जर्नी मैंने जो जर्नी स्टार्ट हो गई, इट वाज ऑलमोस्ट अगस्त 2020। मैं थोड़ा काम के सिलसिले में बाहर था, तो वहाँ से वापस आके जब मैंने देखा सोशल मीडिया पे कि लोग ट्रैकिंग पे जा रहे हैं, तो मैंने भी स्टार्ट जो है ट्रैकिंग की। नॉर्मल 1-2 ट्रैक किए वहाँ पे सोपोर में ही, मैं बिलोंग करता हूँ सोपोर से। तो 1-2 ट्रैक करके हमने जो है फिर एक छोटा सा क्लब बनाया। क्लब बना के जो है हमने जो है फर्स्ट अल्पाइन लेक जो मेरी थी वो थी अल पत्थर की, गुलमर्ग साइड से। तो उसके बाद से जर्नी जो है जस्ट गोइंग ऑन। ये 100 लेक्स का जो ये माइलस्टोन ये अचीव करना ये कोई आसान बात नहीं है, कहने के लिए आसान है, लेकिन मेंटली और फिजिकली कितना ये टफ रहा ये सफर। हम भी इस जर्नी में आपके साथ रहे, अगर हम अभी 100 लेक्स नहीं कवर लेकिन बहुत सारी जगह हम साथ साथ रहे, और कितना टफ रहा आपके लिए, आपने बड़ी मेहनत की इसके लिए। टफ इसलिए इस चीज़ में रहा, टफ भी नहीं रहा क्योंकि मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं था इसके बारे में कि ट्रैकिंग हाइकिंग क्या होती है या माउंटेनियरिंग क्या होती है। जब मैंने स्टार्ट की जो है मैंने अपने अंदर जो है एक फिटनेस लाई, और जो है मैं सुबह जो है ऑलमोस्ट रन करता था इसके लिए कि इसके लिए मुझे जो है फिर हर एक चीज़ आसान लगी। स्टार्ट में मुझे मुश्किल हो गया, तो आहिस्ता आहिस्ता जब मैं ट्रैकिंग करता रहा तो इट बिकम इजियर डे बाय डे फॉर मी। So thanks to Almighty, I crossed 100 alpine this lakes as well. So thanks to Almighty as बुल्ला well. साहब आगे आपका क्या प्रोग्राम है? 100 तो हो गए, इंशाल्लाह हम कब आपके जो 150-200 कब सेलिब्रेट करेंगे? इंशाल्लाह बहुत जल्द हो रहे हैं, बस आपका सपोर्ट होना चाहिए, आपका प्यार होना चाहिए। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ इस चीज़ के बारे में। आप लोगों ने मेरा साथ दिया, मेरा सपोर्ट दिया, खासकर हमारा जो है प्रेसिडेंट साहब है शहजाद साहब है, उसका मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। हाँ, 100 या 100, 200, 230 या 240 लेके पूरे कश्मीर रीजन में है, कश्मीर वैली में है। ये कोई बिग अचीवमेंट भी नहीं है। जब इंसान इसके साथ लगा रहे तो पैशन बनता रहता है फिर इस चीज़ के लिए। जी शुक्रिया बुल्ला साहब, हम आपको दिल से मुबारकबाद करते हैं। बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ में शहनाज भाई भी यहाँ पे है। शहनाज भाई से हम बात करना चाहेंगे इस बारे में। ये सबसे पहले बुल्ला साहब को मेरी तरफ से कॉन्ग्रेट्स जी, और ये क्लब के लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट है जी। और ये आसान नहीं है, इसके लिए एक हार्डवर्क की जरूरत है, डेडिकेशन की जरूरत है। तो जो आरडी बुल्ला साहब ने दिखाई है, तो इसने 100 लेक्स कंप्लीट किए हैं। जी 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 जी, शुक्रिया। हमारे साथ जान मोहम्मद भी मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ माउंटेन वॉरियर्स को, जी, जिसकी बदौलत आज ये हमें यह मुबारकबाद जो हमने पेश की है बुल्ला साहब को, और इसके ये 100 लेक्स जो इसने आज कंप्लीट किए हैं ये देखने पड़ी हैं, ये काबिल तारीफ है। और इसने अपनी डेडिकेशन से, अपने लगन से, अपनी मेहनत से ये कंप्लीट किए हैं, और इसका खास रोल रहा है इस माउंटेन वॉरियर्स में, जो कि खासकर 2019 से लेकर खासकर 23-24 में जो इसने डेडिकेशन दिखाई है वो काबिल तारीफ है। जो आज हमने ये अपने लोल और मोहब्बत से ये नजराने पेश किए हैं बुल्ला साहब को, ये काबिल तारीफ है। जी, बुल्ला साहब का क्या रोल रहा? जो इसके इर्द गिर्द लोग रहते थे, जैसे हम भी थे, तो बुल्ला साहब का क्या रोल? बुल्ला साहब जो भी ट्रैकिंग था बुल्ला साहब पेश था, और खास मेरी तरफ से, और खुसूसन जो मतलब हम बारामूला से हैं, शहनाज साहब, मैं जान मोहम्मद, शारिक अली, वजाहत अली और मुजफ्फर साहब, खुसूसन मुजफ्फर साहब को भी आज आना था मगर उसको कुछ ताज़त आई है, मतलब आप सब लोगों की तरफ से तो उसको मुबारक पे बात। शुक्रिया जान साहब, शुक्रिया। की जानिब से मैं
ان کو تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچیومنٹ کی ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, اور ان کا جو کنٹریبیوشن ہے وہ بہت ایک اچھا کنٹریبیوشن ہے ٹورڈز دا سوسائٹی. آج ان کی سیلیبریشن ہم نے یہاں پر کی ہے, اور ہم اپنی کلب کی طرف سے, بارہمولہ ایڈونچر کلب کی طرف سے ہم ان کو کنگریچولیشن کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات میں کنگریٹس کرنا چاہتا ہوں مسٹر ہلال احمد بلا کو, جس نے ایسی اچیومنٹ کی 100x سے اوپر کیا ہے اس نے, اور اس کی محنت ہے. اس کی محنت کے ساتھ ساتھ اس کا جو میں نے دیکھا کہ اس نے وہ ڈیڈیکیشن ایک دکھائی جس سے ہم انسپائر ہو رہے ہیں اس وقت. جی وہ ہمارے لیے بہت اچھی چیز ہے جی, جس سے وہ پہلے نہیں لگتا تھا کہ یہ نہیں لگتا تھا کہ ہلال صاحب اتنا کچھ کریں گے, لیکن اس نے 3 سالوں میں ایسا کر کے دکھایا کہ میں خود پریشان ہوں. کبھی مجھے تھوڑی جلس ہوتی ہے کہ ہم کیوں نہیں کر پا رہے ہیں, ہم کیوں نہیں کر پا رہے ہیں اس لیے کیے. تو پھر بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں بہت اس کو مبارکباد دیتا ہوں اس اچیومنٹ کے لیے, اور آئندہ بھی یہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور ہمیں انسپائر کرے, ہمیں تھوڑا گائیڈ کرے کہاں پہ جانا ہے, کہاں پہ بیٹھنا ہے, اور کس روٹ ہے, کون سا روٹ ہے, جس سے ہمیں آسانی ہوگی. اور ہمیں آئندہ یہ ہمیں تھوڑا سا ایک گائیڈ لائن دے دیں گے جس سے ہمارے ساتھ چلیں گے. شکریہ غازی صاحب نے تاثرات دینے کے لیے, اور اس اچیومنٹ میں آپ کا بھی بہت بڑا یوگدان ہے. تو یہ بات میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ اس اچیومنٹ میں آپ لوگوں کا بہت یوگدان ہے, آپ کا پریزیڈنٹ صاحب کا. تو ابھی ہم پریزیڈنٹ صاحب سے بات کرنا چاہیں گے اس بارے میں. تو شہزاد صاحب, آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں؟ آپ پریزیڈنٹ ہیں کلب کے, اور ہمارا ایک بندہ بوئے بھیا جو ابھی اچیومنٹ اس نے یہ مائلسٹون کراس کیا, اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جو کام ہلال صاحب نے کیا ہے, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ ہم کیسے وہ بیان کریں. یہ غالباً نارتھ کشمیر کے دوسرے شخصیت ایسے ہیں مدثر شاہ کے بعد جنہوں نے 100 لیکس کمپلیٹ کرے ہیں, پراپر 100 لیکس جی, جو جن کا نام ہے رجسٹرڈ لیکس ہیں. یہ دوسرے نارتھ کشمیر کے ایسے ٹریکر ہیں جنہوں نے کرے. یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے, ہمارے کلب کے لیے فخر کی بات ہے کہ انہوں نے 100 اچیومنٹ کیا ہے, اور ہم انشاءاللہ اور چاہیں گے کہ یہ اسے اور بھی زیادہ کریں. اور ہم بھی اس کے پیچھے ہمارے کلب میں بہت سارے کچھ ٹریکرز ہیں جو ان کے نزدیک ہیں, کچھ 70 پہ ہیں, کچھ 80 پہ ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ ہلال صاحب اگلے سال ان کے گائیڈ بن کے ان کا 100 کمپلیٹ کرائیں, اور ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہوگی انشاءاللہ. بلا صاحب کے اس اچیومنٹ سے کتنا امپیکٹ پڑے گا جو باقی جو نئے لڑکے آ رہے ہیں کلب میں؟ تو اس سے ایک حوصلہ ملے گا, بوسٹ ہو جائے گا کلب بھی, اور باقی لوگوں کو بھی انسپریشن مل جائے گی اس سے. ہم تو خود بوسٹ ہیں ان کی ہمت, ان کی جو ڈیڈیکیشن دیکھ کے ہم خود بوسٹ ہیں. ہم ان کے پیچھے, ہمیں جب یہ 100 کے نزدیک تھے تو ہمیں بڑا چسکا لگا کہ ہلال صاحب 100 کے نزدیک ہے تو ہم بھی کریں گے. اور ہم نے جو 2024 میں جو ہم نے پش کیا ٹریکنگ کے لیے, بہت سارے نارملی ہم 2024-22 میں ہم نے کیا کر رہا تھا کہ ایک نائٹ کے لیے جاتے تھے جہاں پہ صرف ہم ایک لیک دیکھتے تھے, اور اس سال ہم نے کیا کیا کہ جہاں پہ 4-5 لیکس ایک ہی نائٹ میں ملٹیپل ہو جائے وہ ہم نے کیا, اور ہم نے خود کو پش کیا. وجہ یہی ہے کہ ہم انسپائر ہو گئے ہلال صاحب سے, اور انشاءاللہ آگے بھی ہم کرتے رہیں گے. شکریہ اپنی بات رکھنے کے لیے. تو یہ تھے ہمارے ساتھ ہلال احمد بلا صاحب اور شہناز صاحب اور جان محمد اور باقی ٹریکرز. تو آج جو ہم نے یہ سیلیبریشن یہاں پہ کی ہے, اس کا مقصد, اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ جو ہمیں ایک ینگ جنریشن دیکھ رہی ہے ان کو ایک حوصلہ ملے, ان کو ایک کریجس ملے کہ کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے. اور اگر دیکھیے بلا صاحب سوپور کے ہمارے کلب کے واحد ایک پہلے بندے ہیں جس نے یہ مائلسٹون کراس کیا, اور ہم اس کو مبارکباد دیتے ہیں. اور ہم جو ہمیں دیکھ رہے یہ ویڈیو, اس کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی کوئی ایول کام میں کوئی بندہ پڑا ہے, جو یوتھ ہے وہ سپورٹس کی طرف دھیان دے, چاہے ایڈونچر سپورٹس ہے کوئی اور سپورٹس ہے. اگلی دفعہ ہم کسی اور مہمان کے ساتھ اور کسی اور ٹریک پہ آئیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھے گا. اللہ نگہبان.